Assalamu alaikum students, my name is Tahira Jabin. I am your Pak Studies teacher from Real Scholars. क्लास 10 आज हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है इसका लास्ट क्वेश्चन हम पढ़ेंगे. द रोल ऑफ एग्रीकल्चर इन द डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान. क्वेश्चन नंबर ये 9 है. डिस्कस द रोल ऑफ एग्रीकल्चर इन द इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान. इसको हम डिस्कस करते हैं, इसको हम पढ़ते हैं. तो चलिए अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं. पाकिस्तान इज़ एन एग्रीकल्चरल कंट्री. पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है. एग्रीकल्चर प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान. यानी एग्रीकल्चर जो है ज़राअत किसी भी मुल्क की तरक्की में, माशी तरक्की में अहम किरदार अदा करता है. रोल ऑफ एग्रीकल्चर इन पाकिस्तान इकोनॉमी इज एक्सप्लेन्ड बिलो. यानी पाकिस्तान में इस ज़राअत का क्या किरदार है, इसको हम डिस्कस करते हैं. नंबर 1 है सोर्स ऑफ फूड, यानी खुराक का हसूल. पाकिस्तान is in the list of those developing countries where the agriculture is comprehended as the basic pillar of economy. पाकिस्तान इन चंद तरक्की पजीर ममालिक में से है जहाँ ज़राअत पैदावार की तरक्की की शरह काफ़ी हौसला अफजा है. मैन बेसिक नीड और इज़ फूड. हर इंसान की जो है वो बुनियादी ज़रूरत होती है खुराक, which includes wheat, cotton, rice, corn, sugarcane, millet, pulses and vegetable, fruit, etc. यानी गंदम, कपास, चावल, मकई, गन्ना, जवार और दालें, सब्जियां, फल, ये सब इंसान की बेसिक नीड्स हैं. एग्रीकल्चर आल्सो फुलफिल द न्यूट्रिशनल नीड्स ऑफ ऑल एनिमल्स. इंसानी खुराक के अलावा ज़री शोबे में तमाम जानदारों की ग़िज़ाई खुराक भी जो है वो ज़राअत के शोबे से ही पूरी होती है. दिस इंक्लूड्स द फीड ऑफ क्रॉप्स ऑफ समर, और ये मौसम गर्मा और मौसम सरमा दोनों की जो है, एंड विंटर, मौसम सरमा और मौसम गर्मा की दोनों की चारे की फसलें भी शामिल होती हैं और जो मुल्की ज़राअत में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं. Question number 1. Agriculture is a source of national income. ज़राअत कौमी आमदनी का ज़रिया है. तो नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करते हैं. कौमी आमदनी का ज़रिया, सोर्स ऑफ नेशनल इनकम. द एग्रीकल्चर सेक्टर हैज़ बीन द मेन सोर्स ऑफ द नेशनल इनकम ऑफ द कंट्री since Pakistan was created. Due to this, development in the agriculture sector leads to an increase in the national income. This leads to a prosperity in the country. यहाँ पाकिस्तान से ही मुल्क की कौमी आमदनी का में सबसे ज़्यादा हिस्सा जो है ज़री शोबे का रहा है. ज़री शोबे की तरक्की से कौमी आमदनी में इजाफा होता रहता है और मुल्क जो है वो खुशहाली की तरफ गामज़न होता है. क्वेश्चन नंबर 2. How agriculture sector provide raw material for industries. सनतों के लिए खाम माल की फराहमी में ज़री सेक्टर, ज़री शोबा क्या काम सरअंजाम दे रहा है. अगला टॉपिक देखिए. अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल फॉर इंडस्ट्रीज. इंडस्ट्रीज़ के लिए रॉ मटेरियल या खाम माल की फराहमी. रॉ मटेरियल होता क्या है, हम सबसे पहले इसको डिस्कस करते हैं. रॉ मटेरियल है जैसे हम चीनी इस्तेमाल कर रहे हैं. चीनी किससे बन रही है? शुगर केन, गन्ने या चुकंदर से. तो शुगर केन और गन्ना या फिर चुकंदर, ये दोनों चीज़ें जो है रॉ मटेरियल कहलाएंगी. और ये जो है जब सनतों के पास पहुंचती हैं तो इससे तैयार होता है. या फिर देखें हम कपड़ा जो है वो कपास से तैयार होता है. तो कपास क्या है? कपास जो है वो रॉ मटेरियल है. रॉ मटेरियल के ज़रिए ही ये चीज़ें जो हैं वो सनतों में तैयार होती हैं. द फॉलोइंग इंडस्ट्रीज़ इन पाकिस्तान
The following industries in Pakistan are depend on the produce of agricultural sector: flour mills, sugar mills, rice mills, cotton, textile industries, ghee mills, soap industry, bread, juice factories and fruit products. یعنی پاکستان کی مختلف مصنوعات مثلا فلور ملز ہے، شوگر ملز ہے، کاٹن ٹیکسٹائل ملز، گھی ملز، صابن کی صنعت، ڈبل روٹی، جوس فیکٹریاں ہیں، پھلوں کی مصنوعات کا انحصار تمام تر زرعی شعبے پر ہے۔ Employment opportunities: a large proportion of Pakistan population is directly or indirectly related to the agriculture sector. These millions of people linked to buy or selling in grains market, fruit and vegetables market, and the labors forces of country, which is approximately 45%, is depend on agriculture. Many people involved in transportation in the agriculture sector also earn their livelihood in this manner. In this way, agriculture is bigger profession of the most people in Pakistan. روزگار کا حصول: پاکستان کا جو ایک وسیع کثیر الآبادی ہے یا ایک وسیع آبادی ہے وہ بالواسطہ یا بلا واسطہ طریقے سے زراعت سے وابستہ ہے۔ لاکھوں لوگ اللہ منڈیوں سے پھل سبزی کی منڈیوں میں خرید و فروخت کرتے ہیں، روزی کماتے ہیں۔ اس کے علاوہ زراعت سے متعلقہ ٹرانسپورٹ سے بھی بہت سے لوگ وابستہ ہیں اور اپنی روزی کماتے ہیں۔ اس طرح زراعت پاکستان کے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا پیشہ ہے۔ Question number 3: Agriculture is the biggest profession of the people. Discuss it. یا جو ہے زراعت پاکستان کے لوگوں کا ایک بہت بڑا پیشہ ہے، اس کو ڈسکس کیجئے یا اس کی وضاحت کیجئے۔ Source of foreign exchange: agriculture sector produce leads to agriculture export. Pakistan earn a large amount of foreign exchange by exporting produce like rice, cotton, industrial products depend on them. پاکستان جو ہے وہ کامیاب زرعی شعبے کی بدولت کوئی بھی ملک زرعی اشیاء برآمد کرتا ہے، جو ملک میں زیادہ ہوتی ہیں ان چیزوں کو برآمد کر دیا جاتا ہے اور ایکسپورٹ کر کے بہت ساری آمدنی حاصل کی جاتی ہے۔ پاکستان چاول، کپاس اور ان کی پیداوار پر منحصر صنعتی اشیاء غیر ملکوں دوسرے ملکوں میں بھیجتا ہے اور کثیر زر مبادلہ کماتا ہے۔ ایگریکلچر از اے سورس آف فارن ایکسچینج، یا پاکستان زر مبادلہ ایگریکلچر زراعت جو ہے زر مبادلہ کمانے کا ذریعہ ہے۔ کوسچن نمبر 4 اور کوسچن نمبر 4 کے بعد کوسچن نمبر 5 دیکھ لیں۔ ایگریکلچر از اے سورس آف اکنامک ڈیولپمنٹ، ڈسکس اٹ۔ یا زراعت جو ہے معاشی ترقی کا ذریعہ ہے، اس کو ڈسکس کریں۔ سورس آف اکنامک ڈیولپمنٹ: nearly 21% of the collective nation production of Pakistan is from agriculture sector. Not only Pakistan economic development but also industrial and trade development or depend upon agriculture. Agriculture has a very important role in the economic development of a economy. پاکستان کی جو مجموعی طور پر پیداوار ہے اس کا 24% جو ہے زرعی شعبے سے حاصل کیا جاتا ہے۔ پاکستان نہ صرف معاشی بلکہ صنعتی اعتبار سے بھی تجارتی ترقی کا انحصار بھی اسی زراعت پر ہے، اور زراعت کو معاشی ترقی کے لحاظ سے ملکی معیشت کا جو ہے وہ اہم مقام حاصل ہے۔ پاکستان جو ہے زرعی پیداوار کا تقریباً 24% ملکی معیشت کا تقریباً 24% حصہ جو ہے وہ زراعت سے حاصل ہوتا ہے۔ زراعت سے صنعتیں بھی بہت سی زراعت سے چل رہی ہیں، یعنی ہم اگر کہیں کہ زراعت کی ہی وجہ سے صنعتیں چل رہی ہیں اور ہماری ملکی معیشت کا پہیہ چل رہا ہے تو یہ بھیجا نہ ہوگا، غلط نہ ہوگا۔ یہاں تک ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہوتا ہے، ٹاپک کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اپنی اسائنمنٹ کر لیجئے گا اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔